अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या नूर अल्लाह। मेरे बेहद प्यारे सामीन व नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह के फ़ज़ल व करम से आप खैरियत से होंगे। हज़रात ग्रामी कदर, आज का हमारा मौजू है शराबी पर अज़ाब। शराब के मना किए जाने के बारे में कुरानुल हकीम में बहुत सारी आयात हैं। इनमें से एक ये है, सूरत अल बकरा आयत नंबर 219, तुमसे जुए और शराब के बारे में सवाल करते हैं, कह दीजिए इन दोनों में बड़ा गुनाह है। ये आयत सुनकर कुछ लोगों ने शराब पीना छोड़ दी, मगर चंद एक पीते रहे। एक आदमी शराब पीकर नमाज पढ़ने लगा, उसके मुंह से गलत सलत अल्फाज निकलते रहे तो अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात ने ये आयत नाज़िल फरमाई, सूरतुल अन्निसा आयत नंबर 43, ऐ ईमान वालो, जब तुम नशे की हालत में हो तो नमाज के करीब मत जाओ। इस आयत के बाद अक्सर व बेशतर ने शराब छोड़ दी। हज़रात ग्रामी कदर, एक और आयत में अल्लाह पाक फरमाता है, सूरत अल माइदा आयत है 91, बेशक शैतान चाहता है कि तुम्हारे दरमियान शराब और जुए से दुश्मनी और बुग़्ज़ डाल ले। इसके शान नज़ूल यही है कि अल्लाह पाक ने इस चीज़ को हराम करार दिया है और हमें चाहिए कि हम इससे बचें। शराब के हराम होने के मुतल्लिक बहुत सारी अहादीस भी हैं। ख़ातम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आदि शराब जन्नत में ना जाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, बुत परस्ती की ममानियत के बाद अल्लाह ताला ने मुझे शराब नोशी से और लोगों पर लानत भेजने से मना फरमाया। मज़ीद फरमाया, जो कौम शराब पर दुनिया में इकट्ठी हुई या इत्तफाक किया, अल्लाह ताला इन्हें जहन्नम में जमा करेगा। फिर वो एक दूसरे से कहेगा, ऐ फला, तूने मुझे शराब का रसिया बनाया था जिसकी बदौलत मैं आज यहाँ हूँ। यही बात दूसरा इसी तरह कहेगा। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो दुनिया में शराब पिएगा उसे जहन्नम में अल्लाह ताला एक ऐसा जहर पिलाएगा जिसे पीकर इसके जिस्म का गोश्त गिर जाएगा। जहन्नमी इससे सख्त अजियत पाएगा। शराब पीने वाले, कशीद करने वाले, बहुत तवज्जो तलब बात, शराब पीने वाले, कशीद करने वाले, नचोड़ने वाले, उठाने वाले पर और जिसके लिए लाई गई हो उस पर, इसकी कीमत खाने वाले पर बराबर के शरीक होने की बिना पर अजाब है। अल्लाह ताला इनमें से किसी की नमाज, रोज़ा, हज कबूल नहीं करता जब तक वो तौबा ना कर लें। अगर बग़ैर तौबा के मर गए तो हर घूंट के हिफ्ज़ अल्लाह ताला जहन्नम की पीप पिलाएगा। याद रखो, नशा हर किस्म का हराम है और हर किस्म की शराब हराम है। हज़रत इब्ने अबी दिनार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मनकूल है कि मैं नशे में धुत एक शराबी के करीब से गुज़रा। वो अपने पेशाब से हाथ धो रहा था जैसे वज़ू कर रहा हो और कह रहा था, यानी अल्लाह ताला की हम्द है जिसने इस्लाम को नूर बख्शा और पानी को पाक फरमाया। अब्बास बिन मरदास से ज़माना जाहिलियत में कहा गया, तुम शराब क्यों नहीं पीते, इससे तुम्हारे अंदर गर्मी पैदा हो गई। उसने कहा, मैं ये नहीं कर सकता, मैं वो नहीं कि खुद हाथों से जहालत को पकड़कर अपने पेट में डालूं। मैं ये नहीं पसंद करता कि सुबह कौम की सरदारी करूं और शाम को दीवाना बनकर सामना करूं। हज़रत इमाम बहकी रहमतुल्लाह अलैह हज़रत इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत करते हैं,
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شراب خباثتوں کی ماں ہے، اس سے بچو۔ پہلے وقتوں میں ایک عبادت گزار آدمی تھا جو لوگوں سے الگ تھلگ رہتا تھا۔ ایک بدکار عورت نے اس کا پیچھا کیا، اسے ملازم کے ذریعے بلایا کہ تمہاری گواہی ہے، تمہارا آنا اس لیے ضروری ہے۔ وہ گیا تو عورت نے دروازہ بند کر دیا، حتیٰ کہ وہ ایک بدکار عورت کے پاس پہنچ گیا۔ اس عورت نے کہا یا غلام کو قتل کر دے، یا میرے ساتھ بدکاری کر، یا شراب پی، ورنہ میں تجھے قتل کر دوں گی۔ گرامی قدر حضرات، اس نے شراب کو ان گناہوں میں سے سب سے کم گناہ سمجھا اور کہا کہ شراب لاؤ۔ جب شراب پی لی تو کہا اور لاؤ اور لاؤ۔ آخر اس نے اس عورت سے بدکاری بھی کی، اس لڑکے کو قتل بھی کر دیا۔ شراب سے بچو، واللہ شراب اور ایمان ایک سینے میں جمع نہیں ہو سکتے، کیونکہ ایک کو دوسرا باہر نکال دیتا ہے۔ ایک قصہ بڑا مشہور ہے ہاروت ماروت کا۔ مسند احمد اور ابن حبان میں ہے کہ ابن عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے سنا، جب آدم علیہ السلام کو زمین پر اتارا گیا تو فرشتوں نے عرض کیا، اے پروردگار، تو ایسی ہستی کو اپنا نائب بنا کر بھیج رہا ہے جو فساد کرے گا اور خون بہائے گا۔ ہم تیری تسبیح اور پاکیزگی بیان کرتے ہیں، اس منصب کے لیے ہم زیادہ اہل ہیں۔ خالق کائنات نے فرمایا جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ انہوں نے عرض کی، ہے اللہ، ہم بنی آدم سے زیادہ اطاعت گزار ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے کہا تم سے 2 فرشتے آگے ہیں، ہم دیکھیں گے وہ دنیا میں کیا کرتے ہیں۔ چنانچہ ہاروت اور ماروت آگے بڑھے، اللہ تعالیٰ نے انہیں زمین پر بھیج دیا۔ چنانچہ ان کے سامنے زہرہ نامی ایک نہایت خوبصورت عورت آئی۔ انہوں نے اس سے مباشرت کرنے کی خواہش کا اظہار کیا تو عورت نے انکار کر دیا اور کہا یہ نہیں ہوگا جب تک تم کلمات شرک زبان پر سے نہ نکالو گے۔ فرشتوں نے کہا واللہ ہم کبھی شرک نہ کریں گے۔ عورت چلی گئی، دوبارہ بچہ گود میں لے کر آئی تو فرشتوں سے دوبارہ بچے کو گود میں لے کر آئی تو فرشتوں نے مباشرت کا سوال کیا تو اس عورت نے پہلے اس بچے کو قتل کرنے کا کہا، پھر مباشرت کر لینا۔ انہوں نے کہا واللہ ہم ہرگز یہ نہ کریں گے۔ عورت پھر چلی گئی، اب وہ شراب کو لے کر حاضر ہوئی۔ فرشتوں نے مباشرت کے لیے کہا تو عورت نے کہا شراب پی لو تو مباشرت کا مزہ مل جائے گا۔ چنانچہ انہوں نے شراب پی لی اور بدمست ہو گئے۔ انہوں نے عورت سے بدکاری کی اور بچے کو قتل بھی کر دیا۔ ہوش آیا تو عورت نے کہا تم نے بدمست ہو کر سب کام کیے جن کا انکار کیا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے ان سے فرمایا تم دنیا اور آخرت کے عذاب میں سے ایک کو چن لو، تو انہوں نے دنیا کے عذاب کو اختیار کیا۔ گرامی قدر حضرات، روایت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جب شراب کو حرام فرمایا تو اس سے تمام فوائد سلب کر لیے گئے۔ تو میرے پیارے سامعین و ناظرین، اللہ پاک ہمیں ہر قسم کے نشے سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمارا خاتمہ بالایمان فرمائے اور ایمان کی دولت سے ہمیں مالا مال فرمائے۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر۔ اللہ ہمارا خاتمہ بالایمان فرمائے اور امت محمدیہ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، خاص طور پہ جو فلسطین کے مسلمان ہیں ان کو فتح یاب کرے۔ آمین ثم آمین۔